अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालतों में होंगे इंशाअल्लाह ताला। आज मैं आपके साथ हुस्न अखलाक का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग टॉपिक शेयर करूंगी और वो है जी गुस्सा। जी हाँ, गुस्सा गुस्सा तो हम सबको बहुत आता है। तो चले हम सब सीखते हैं कि गुस्सा आता है तो क्यों आता है, और अगर हमारे अंदर ये नेचुरल इमोशन है तो फिर हमने इसको किस तरह इस्तेमाल करना है कि ये हमें फ़ायदा दे, नुकसान ना दे। अलगदब यानी कि गुस्सा, जी, जिसके लफ्ज़ी मानी है गले में किसी चीज़ का अटकना। जाफिर बिन मोहम्मद कहते हैं कि अलगदब व मिफ्ताह कुल्ली शरिन, यानी गुस्सा या गज़ब या गुस्सा हर शर की कुंजी है। तो वो बिल्कुल ठीक फरमाते हैं। देखिए, अगर हम लोग गुस्सा करेंगे तो इससे बहुत सारी बुराइयां और जन्म लेंगी। जैसे कि गुस्सा आएगा तो हम लोग जलन भी शुरू कर देते हैं, आसिड शुरू कर देते हैं, जलना, कुड़ना, मार पीट, तलख कलामी शुरू हो जाती है, बद कलामी। तो गुस्से की वजह से ही ये सारी बुराइयां शुरू होती हैं। तो मीन गुस्सा जड़ है तमाम बुराइयों की। जी हाँ, तो इसलिए अब्दुल्ला बिन मुबारक से पूछा गया कि आप हुस्न अखलाक को हमारे लिए एक कलमे में बयान कर दें कि हुस्न अखलाक किस चीज़ का नाम है। तो उन्होंने फरमाया तुर्कुल गज़ब, यानी कि गुस्सा छोड़ देना ही यही हुस्न अखलाक है। सुबहान अल्लाह। मीन हम लोग जो जड़ है बुराइयों की उसको ही ख़त्म कर देंगे, वो ही छोड़ देंगे। अगर हम गुस्सा छोड़ देंगे तो ऑटोमेटिकली जो तमाम दूसरी बुराइयां हैं वो भी हमारे अंदर से ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी। ने हर बंदे के अंदर अपने दीन, अपनी ईमान, अपनी इज़्ज़त और आबरू, ख़ानदान, माल के दिफा के लिए एक ऐसी चीज़ रखी है ना कि जब भी इनमें से किसी एक चीज़ को कोई नुकसान होने लगता है तो इंसान को फ़ौरी तौर पर गुस्सा आता है। तो अपनी इस कीमती चीज़ का नुकसान तो वो बर्दाश्त ही नहीं कर सकता। जी, तो जैसे देखें ना, आप अगर आप कोई आपके दीन पे तनकीद करे या कोई आपको दीन के कामों से रोके तो आपको गुस्सा आएगा, फ़ौरी तौर पर आपको गुस्सा आता है। तो इसी तरह कोई आपको पंप कर रहा है, मीन आप गुस्सा नहीं करना चाहते, आप कंट्रोल कर रहे हैं, तो पे या इज़्ज़त पे कोई बात करेगा तो नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा तो भी आपको फ़ौरी तौर पर गुस्सा आएगा। तो इस नुकसान से बचने या बचाने के लिए जो रद्द अमल होता है उस टाइम गुस्सा काम आता है। तो गुस्सा क्या है, गुस्सा कोई मनफी चीज़ नहीं है। ठीक है, हम लोग गुस्से को मनफी चीज़ का नाम देते हैं, तो ये मनफी नहीं है। देखिए, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोई दूर से वापस आए थे तो उन्होंने देखा कि उनकी कौम ने बछड़े की पूजा शुरू कर दी है। तो उस टाइम क्या हुआ, उनको बहुत गुस्सा आया, उन्होंने गुस्से में तख्तियाँ फेंक दी थी। तो फिर जब उनका गुस्सा जाता रहा तो उन्होंने वो तख्तियाँ फिर से उठा ली थी। तो देखिए, अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगम्बर हैं, रसूल हैं, तो उनको भी गुस्सा आया। फिर हम तो एक इंसान है, आम इंसान है, तो हमें तो गुस्सा आएगा ही। तो ये गुस्सा जो है इसको अल्लाह ताला ने हमारे अंदर किसी मकसद के तहत रखा है। तो लेकिन अभी सीखना हमें ये है, असल में सीखनी है कि हमने गुस्से को कब कंट्रोल करना है। मीन कि कब नाराज़ होना है, कहाँ नाराज़ होना है, कितना नाराज़ होना है, कैसे नाराज़ होना है, और ज़्यादा ज़रूरत गुस्सा कैसे अपने अंदर से ख़त्म करना है। तो ये अमूमन हमें गुस्सा बहुत सी वजूहात की वजह से आता है। इसकी मेन वजह ये होती है कि कभी कभार हम कहते हैं कि हमारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ काम हुआ है, तो किसी ने हमारी मर्ज़ी नहीं पूछी, या फिर मुझे कुछ कहा, कह दिया। ठीक है, कोई कुछ कह दे, या फिर मेरी इज़्ज़त नहीं की गई, तनकीद दी गई, या मेरा मजाक उड़ाया गया, बात नहीं सुनी गई। तो अमूमन यही टॉपिक होते हैं, यही बातें होती हैं जिनकी वजह से हमें गुस्सा आता है। तो कभी कभार खुद को जब कोई बड़ी चीज़ समझना या अपने आप को बहुत अहमियत देना, तो तब भी इंसान को गुस्सा आता है। तो जब एक दफ़ा अल्लाह ताला ने जब मुत्तकीन की सिफ़ात बयान की थी तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया था, अल्लाह ताला ने फरमाया वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीना अनिन नास, यानी कि अल्लाह ताला का इरशाद है गुस्सा पी जाने वाले और लोगों से दरगुजर करने वाले। जी, तो गुस्सा पी जाना अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए ही गुस्सा पी जाए जिसका बहुत ज़्यादा अजर सवाब है। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी बंदे ने अल्लाह ताला की नज़दीक गुस्से के घूंट से बढ़कर अजर वाला कोई घूंट नहीं पिया जिसको अल्लाह ताला की रज़ामंदी हासिल करने के लिए पी जाता है। तो जी हाँ, अल्लाह ताला की रज़ामंदी के लिए अगर हम गुस्से के घूंट पी जाएंगे, हम बर्दाश्त कर लेंगे, तो इससे ज़्यादा अजर वाला कोई और जो है ना अल्लाह ताला के नज़दीक अजर वाला घूंट नहीं है। ठीक है, तो पर अगर हम किसी को दरगुजर करेंगे, माफ़ करेंगे, बर्दाश्त कर जाएंगे, तो वो बस अल्लाह ताला की रज़ा ही होनी चाहिए। ये ना हो कि हम इससे ही हमें फिर
ہم لوگ سیٹل ہوں گے، ہمارے معاملات سیٹل ہوں گے اور اللہ بھی راضی ہوگا. کیونکہ یہ نہ ہو کہ ہم اپنی انا کو آگے رکھیں اور کسی کو اگر ہم نے معاف کیا تو ہم اس کو بولیں کہ ہاں جو ہے نا ہم تمہیں دیکھ لیں گے، تب تو تم نے یہ کیا تھا وہ کیا تھا، ہم نے تمہیں کچھ نہیں کہا. تو انا کو آگے رکھ کے تو اس کو پھر سے جتلائیں بھی معاف کر دیا تھا. تو اس سے پھر کیا ہوگا کہ ہمارا وہ جو ہم برداشت کریں گے اس کا ہمیں کوئی اجر نہیں ملے گا. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اس کا اجر ملے تو پھر بعد میں بھی تو ایک اور جگہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص غصے کو روکے حالانکہ اسے اپنا غصہ نکالنے کا اختیار ہو تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو تمام لوگوں کے سامنے بلا کر فرمائے گا جس حورین کو تو چائے پسند کر لے. تو جی ہاں، حوریں کس کو پسند نہیں ہوتی. تو اگر آپ کو حوریں پسند ہیں تو آپ بھی غصہ کنٹرول کرنا شروع کر دیں. تو ایک اور چیز کہ ہم لوگوں نے غصہ وہاں ہی ہم لوگوں نے کنٹرول کرنا ہے جہاں پہ ہمیں لگے کہ ہمارا اختیار ہے. کوئی ہوتا ہے کہ بڑوں کے سامنے تو ہماری مجبوری ہوتی ہے غصے کو کنٹرول کرنا. تو جیسے کوئی ہمارے رتبے میں یا عہدے میں یا پھر جو ہماری ایج سے چھوٹے لوگ ہوتے ہیں وہ اگر کوئی غلطی کر دیں تو ان کے سامنے غصے کو کنٹرول کرنا، اور اس ٹائم میں ہمیں دیکھنا چاہیے، اپنے غصے کا لیول چیک کرنا چاہیے کہ ہمارے غصے کا لیول کیسا ہے. تو وہاں پر ان کے سامنے غصہ کنٹرول کرنا ہی جو ہے نا وہ اصل تبھی ہمیں اس کا اجر ملتا ہے. یہ نہیں کہ بڑے بزرگ ہیں وہاں تو ہماری مجبوری ہوتی ہے. تو ایک اور جگہ سیدھے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے اس سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سکھاؤ اور آسانی کرو اور تنگی نہ کرو، اور جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے تو اسے چاہیے کہ خاموش رہے. جی ہاں، خاموش رہے. آئی نو کہ یہ بہت ہی مشکل ہے خاموش رہنا غصے کے ٹائم، لیکن پھر بھی آپ کوشش کریں گے آپ تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کامیاب بھی ہو جائیں گے. کیونکہ کوشش کرنے سے ہی انسان وہ کر سکتا ہے جو چاہے. تو اگر آپ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ آپ خاموش رہ پائیں گے. تو اور اسی طرح ہمیں دعائیں سکھائی گئی ہیں غصے سے بچنے کے لیے. تو ایک جگہ سورہ مومنون میں ارشاد ہے رب اعوذ بک من همزات الشیطان واعوذ بک رب ان یحضرون. تو اے میرے رب میں شیطان کی اکساہٹوں سے تیری پناہ لیتا ہوں، اور اے میرے رب اس بات سے بھی تیری پناہ لیتا ہوں کہ وہ میرے پاس آئیں. اور ایک اور جگہ ارشاد ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ. میں اللہ کی پناہ لیتا ہوں کہ شیطان مردود مجھ پر کوئی جنون کا اثر ڈالے یا مجھے تکبر پر آمادہ کرے یا غلط شعر و شاعری کی طرف لے جائے. تو ہم لوگوں نے جب غصہ آئے تو ہم لوگوں نے یہ والی دعائیں یاد کرنی ہے اور یہ والی دعائیں پڑھنی ہے تاکہ ہم غصے سے بچ سکیں. بس اب ہم لوگوں نے جائزہ آپ لوگوں نے لینا ہے کہ وہ کون سی باتیں ہیں جو آپ کو غصہ دلانے کا باعث بنتی ہیں اور انہیں روکنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے. یقیناً آپ کو کافی حد تک سمجھ تو آ گیا ہوگا. اور بس آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ میرے حالات ہیں، یہاں پہ اگر میں غصہ کروں گی تو میرے حالات مزید خراب ہو جائیں گے، یہاں میں غصہ کروں گا تو میرے حالات جو ہے وہ صحیح ہو جائیں گے، بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. تو یہ نیچرل ایموشن ہے، اس کو ہم ختم نہیں کر سکتے، بس ہم نے اس کا یوزیج صحیح کرنا ہے. جس طرح پیسہ ہے تو پیسہ بذات خود بری چیز نہیں ہے، بس اس کا ہم استعمال ایسی غلط چیزوں پہ کرتے ہیں کہ اگر کوئی بھی ہم امیر شخص دیکھے تو ہم اس کو دیکھ کے کہیں گے یقیناً یہ کوئی خراب آدمی ہے. تو اسی طرح ہم یہ جو جذبہ ہے اللہ تعالیٰ نے ہمارے دلوں میں ڈالا ہے تو اس کا ہم نے پازیٹیو وے میں لے کے جانا ہے، اس کو نیگیٹیو وے میں نہیں لے کے جانا. اور بس آپ اپنے حالات دیکھیں اور غصے کو قابو میں رکھیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں. مجھے دیں اجازت. جزاک اللہ خیرن کثیر.